बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज। आज 8 नवंबर है, बुध का दिन है। मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे आसिम जमील साहब के हवाले से बात करेंगे। जैसे जैसे लोग उनके पास ताज़ियत के लिए जा रहे हैं, कुछ नई चीज़ें जो है वो खुल के सामने आ रही हैं। गुज़श्ता रोज़ एक बहुत ही हमारे सीनियर सहाफ़ी दोस्त इमरान रियाज साहब ने भी मुलाकात की। उसके हवाले से, उनकी मुलाकात के हवाले से भी किसी अगली वीडियो में आपके साथ जो है उसका अहवाल यकीनन आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन कासिम अली शाह साहब, आप जानते हैं, रिनाउंड स्पीकर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, अपने उनकी फाउंडेशन भी चला रहे हैं। उन्होंने मुलाकात की है अपना तारिक जमील साहब से, ताज़ियत के लिए गए थे, लेकिन वापस आके उन्होंने एक अपनी वीडियो की और उस वीडियो में उन्होंने आसिम जमील की एक ऑडियो चलाई है जो इससे पहले मंजर आम पे नहीं आई थी, और जिससे बहुत सारी चीज़ें जो है उन्होंने उसके साथ साथ बयान भी की हैं, क्लियर करने की भी कोशिश की है, और साथ साथ वो जो एक पाया जाता है लोगों में तासुर के ये कोई ख़ुदकुशी का मामला था या ऐसा मामला था, उसकी भी उन्होंने तरदीद की है। और साथ साथ उन्होंने कुछ ऐसी चीज़ें दलील के साथ पेश की हैं जिनको सुनकर जो है बाकायदा तौर पे आपके जहन में आता है, और वैसे भी आपको मतलब फ़ील होता है कि यार ये जो मामला कासिम अली शाह साहब भी बयान कर रहे हैं, जो बाकी लोग भी आके बयान कर रहे हैं, उसमें किस हद तक हकीकत मज़ीद चीज़ें जो है वो वाज़े हो जाती हैं। तो आज की इस वीडियो में एक तो वो ऑडियो आपको आगे चल के सुनाता हूँ जो कासिम अली शाह साहब ने सुनाई, वो आपने ज़रूर सुनी। और दूसरा जो है ज़रा थोड़ी सी वो बातें जब आसिम जमील अपने घर से एक्सरसाइज करने के लिए निकले, उन्होंने अपने कुक को क्या कहा, जिम में क्या कुछ हुआ, जो बहुत वाज़े इशारे मिलते हैं कि ये मामला जो है किस तरह का था और ये असल हक़ाइक़ इस मामले के क्या हैं। तो ऐसी चीज़ें बयान करनी चाहिए जिनसे हक़ाइक़ तक पहुँचने में जो है मदद मिले। तो आज की इस वीडियो में ये चीज़ें जो है आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे भी दरख्वास्त कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को फॉलो करें और वीडियोज़ को लाइक शेयर किया करें, और अपना फ़ीडबैक भी ज़रूर दिया करें। कासिम अली शाह साहब मुलाकात के लिए जाते हो, कहते हैं कि जी रेयर पिक्चर्स हैं आसिम जमील की, और मैं भी देख रहा था, बहुत कम तस्वीर हैं जो आसिम जमील साहब ने लोगों के साथ बनाई थी, और उनमें से एक कासिम अली शाह साहब भी थे। इसका मतलब ये है कि कासिम अली शाह साहब के पास आना जाना और उनसे ताल्लुक़ जो है वो वाज़े है कि इतना था कि आसिम जमील ने उनके साथ तस्वीर बनाई थी। वो कासिम अली शाह साहब कहते हैं कि जी अच्छा जो है वो बड़ा बेलोस और मोहब्बत करने वाला आदमी था, और ये बात सिर्फ कासिम अली शाह साहब नहीं कह रहे, वहाँ पे मौजूद जो गाँव के लोग हैं, आप हज़ारा वीडियोज़ देख चुके हैं, उनके जो घर में काम करने वाले मुलाजमीन हैं उनकी भी वीडियोज़ आप देख चुके हैं। वैसे मौलाना साहब तारिक जमील साहब ने भी अपनी उसमें बयान कर दिया जो भी मामला था। तो उन्होंने बताया कि बिलोस बड़े मोहब्बत करने वाले, पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको जहन बड़ा ज़बरदस्त अता किया हुआ था, और उसी जहन को वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से इस्तेमाल करते थे। इवन इतना भी था कि वो अपनी फैक्ट्री भी चला रहे थे। तो ज़ाहिर बात है कि आम आदमी तो फैक्ट्री नहीं चला सकता, अल्लाह ने उनको वो दी थी इतनी खसूसियत, तो वो फैक्ट्री चला रहे थे। अच्छा, अब जो है घर से निकलते उसने क्या कहा, कुक को एक्सरसाइज कैसे की, बाकी सारा मामला जो है मेरे ख़्याल से मैं इस ऑडियो के बाद आपके साथ शेयर कर देता हूँ। पहले मैं चाहता हूँ आप ये ऑडियो सुनें जो कासिम अली शाह साहब ने अपने व्लॉग में भी सुनाई है, उन्हीं की कर्टसी से मैं ये ऑडियो आपको सुना देता हूँ। और इसमें जो है किस तरह बाकायदा तौर पे तमहीद में थोड़ा सा बता देता हूँ आपको। कासिम अली शाह साहब ने भी बताया कि जी किसी शख्स ने पूछा आसिम जमील से कि जी मेरा बिज़नेस नहीं चल रहा, मैं अपने बिज़नेस को कैसे कामयाब करूं। तो एक बिज़नेस के हवाले से बात करते और दूसरा अपने वालिद से मोहब्बत से के हवाले से बात करते हो। आसिम जमील ने जो कुछ कहा वो आप सुने, फिर उसके आगे मज़ीद जो है इसके ऊपर चल के बात करते हैं। हमारे बाबा फेम चाहते थे, स्टार्टअप चाहते थे, कैमरा चाहते थे, तो स्टार बनना चाहते थे, उसके लिए सिंगर बनना चाहते थे, मैं निकलूं लोग मेरे पर टूटने मेरे को ये बाबा ने क्या किया ही। लेकिन उन्होंने देखा कि यार ऐसा गलत है, उन्होंने उसको सैक्रिफाइस कर दिया अल्लाह के लिए। अल्लाह ताला ने बोल भी कि मैं स्टार बनना दिया क्या। बाबा के अंदर स्टार बनने के लिए सब कुछ कॉम्प्रोमाइज करने की उनकी नीयत थी। मैं कुछ भी छोड़ दूंगा लेकिन मैं बड़ा सिंगर बनूंगा ताकि लोग मुझे देखें, लोग मेरी तस्वीरें कहने मेरे पीछे भागें। उन्होंने देखी इतनी बड़ी कुर्बान की, अल्लाह ने वही दे दी, और ऐसी दी कि सिंगर बूढ़ा होकर फारिग हो जाता है, और जो होता है अल्लाह ने दिया ये बुढ़ापे में बढ़ता रहता है। और अगर ऐसे बुढ़ापे में ना ये 10 साल और ये सेंटर का नाम है कि इसमें जितना इंसान बूढ़ा होता है वो उतनी मोहब्बत करने लग जाते हैं। अल्लाह ने उन्हें सही करके दिया। अल्लाह ने कहा इसने मेरे लिए छोड़ दिया, मैं भी स्टार्टअप इसको दूंगा। सिंगर तो बहुत है लेकिन मौलवी स्वाद पूरी दुनिया में खोलो इसको, और उससे अपनी वजह में इंसान बना दिया पूरी से। उन्होंने से किया। मैं चाहता हूं मैं बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनूं, मैं कलर की अपनी बनूं, मैं भी करूंगा जो अल्लाह ताला कहता है उसी में कोड करना है, अल्लाह भी कोड करना उसी का
آڈیو آپ نے سن لی. اس میں واضح طور پہ جو ہے وہ ایک تو بزنس کے حوالے سے ظاہری بات ہے غیر معمولی بات کر رہے تھے, اور دوسرا جو ہے کس پہلو سے اور کس اینگل سے بات کر رہے تھے, اور دوسرا اپنے والد صاحب سے محبت اور والد صاحب کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ وہ اسٹار بننا چاہتے تھے, سنگر بننا چاہتے تھے, لیکن ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے ان سے جو کام لینا تھا وہ کسی اور طریقے سے لیا, اور آج وہ ایک مشہور عالم دین ہیں اور سٹار ہیں, لیکن وہ دوسرے طریقے سے ہیں. تو یہ بہرحال, اور یہ آڈیو سنانے کا مقصد بھی یہ تھا کہ واضح ہو جائے کہ کس طرح کے ذہن رکھنے والا وہ شخص تھا. اب قاسم علی شاہ صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ جی جو مولانا صاحب نے بھی ان کو بتایا تھا, جمیل صاحب نے, کہ گھر سے نکلتے ہوئے اس نے کوک کو کہا کہ جی آج واپسی پہ میں یہ کھاؤں گا, تو پسندیدہ کھانا بنوانے کا کہا. تو ظاہر ہے وہ یہی بتا رہے تھے کہ جی جو شخص خودکشی کرنے کا ارادہ رکھتا ہو وہ اس طرح کی باتیں نہیں کرتا, اور نہ وہ اس طرح کا اپنے کوک کو کہہ کر جاتا ہے کہ جی میری پسند کا کھانا بناؤ واپس آ کے. دوسرا ایکسرسائز کرنا, 7 بجے وہ کہہ رہے ہیں کہ روٹین تھی ایکسرسائز کرنے کی, وہ ایکسرسائز کرنے جاتے تھے, جم گئے, ایکسرسائز کی, عارفین ساتھ تھا. اچھا تیسرا ویٹ اٹھانا, 120 kg ویٹ کا بھی وہ بتا رہے تھے کہ جی اس دن اس نے 120 کلو ویٹ لگایا. اور جو لوگ جم جاتے ہیں, جو لوگ ایکسرسائز کرنے جاتے ہیں, ریگولر جاتے ہیں, ان کو یہ علم ہے کہ ایکسرسائز کا اپنا ایک موڈ ہوتا ہے. آپ کا وہ موڈ ہو تو آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں, اگر آپ ڈپریشن میں ہو, کوئی اور معاملہ ہو, تو پھر آپ ایکسرسائز اور اتنی ہیوی ایکسرسائز نہیں کر سکتے. تو یہ چیز نگیٹ کر رہی ہے کہ جی کوئی خودکشی والا معاملہ جو ہے اس میں نظر نہیں آ رہا, ایک حادثاتی موت واضح طور پہ نظر آ رہی ہے. اچھا ساتھ میں یہ بھی بتاتے ہیں کہ جی اسلحے کے بھی شوقین تھے اور اسلحہ بڑا فرینڈلی یوز کرتے تھے. یہ نہیں ہے کہ کوئی پہلی دفعہ انہوں نے پسٹل اٹھایا تھا یا ان کو اسلحے کے حوالے سے پتہ نہ ہو. گنز وغیرہ کے ساتھ مطلب گنز رکھتے بھی تھے, شوق بھی تھا, اور وہ پسٹل جو ہے وہ انہوں نے. اچھا یہ ان کا برادری کا کزن ہے عمیر, گارڈ بھی ہے, برادری کا کزن بھی ہے, تو اس سے لی گن. اور اس کے بعد حیران کن طور پہ قاسم علی شاہ صاحب یہ بتاتے ہیں کہ جی وہ عارفین کو بھی کہہ رہا تھا, عارفین کے آپ نے انٹرویوز میں بھی سنا ہوگا کہ جی اس کو کہا کہ جی آپ لوگ ایسے لوگ ہیں جو خالی بندوقوں سے ڈرتے ہیں. جب عارفین نے اس کو کہا کہ خیال کرو چل جائے گی, تو اس نے کہا یہ خالی, میں نے اس کے میں سے میگزین نکال لی ہے, اور آپ لوگ خالی بندوقوں سے ڈرتے ہیں. حیرت ہے, پتہ نہیں آپ کے سامنے اگر کوئی ایسی لوڈڈ گن آ جائے, بھری ہوئی بندوق آ جائے, تو آپ لوگوں کا کیا حال ہوگا. لیکن ان کو یہ آئیڈیا نہیں تھا کہ ظاہر ہے انہوں نے میگزین تو نکال لیا, لیکن چیمبر جو ہے وہ لوڈ ہے اور اس میں کوئی گولی موجود ہے. اور ایک اور چیز بھی انہوں نے کہی جس کے اوپر میں نے بھی آپ بھی سوچیں اور میں نے بھی سوچا, جو خودکشی کرتا ہے, ظاہری بات ہے خودکشی ایک ایسا عمل ہے, ہم نے بارہا دیکھا ہے, ویڈیوز بھی دیکھتے ہیں, اور ویسے بھی چیزیں جب خبریں وغیرہ سامنے آتی ہیں تو اس میں یہ واضح نظر آتا ہے کہ جو خدا نخواستہ خودکشی کرتا ہے وہ بلٹ جو ہے وہ کبھی بھی یہاں رکھ کے فائر نہیں کرتا. عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ سر پہ رکھ کے جو ہے وہ گولی چلائی جاتی ہے, اور ایزی جو ہے وے ہے, کیونکہ آپ نے ایک ہاتھ سے پکڑنا ہوتا ہے, تو یہ آسان ہے. کیونکہ جب یہ واقعہ ہوا تھا اور جتنے لوگوں سے میری بات ہوئی تھی, اور اپنے سینے پہ اس طرح کر کے پسٹل چلانا وہ اتنا آسان کام نہیں ہے. اور آپ کو پتہ ہے جب بھی کوئی آپ اسلحہ یوز کر رہے ہوتے ہیں, اسپیشل جو یہ پسٹل وغیرہ اور یہ چیزیں ہیں, ان کو استعمال کرتے ہوئے آپ کا اچھی خاصی آپ کو پاور چاہیے ہوتی ہے, اور اس کی ٹیکنیک ہے چلانے کی. ایک عام آدمی ایسے نہیں فائر کر سکتا, اور ایک مخصوص مقام پہ رکھ کے فائر کرنا بڑا مشکل کام ہے. تو یہ ساری چیزیں تھیں, اور ویڈیوز کرنے کا مقصد بھی یہ ظاہری بات ہے کہ بہت عجیب و غریب قسم کی باتیں پھیلانا. اور میں تو دیکھا, جیسے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جی اس کے اوپر اللہ رحم کرے کچھ ریلیجیس پوائنٹس کیئرنگ بھی شروع ہو گئی اس کے بعد. تو اس لیے جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں, حقیقت جس طرح کھلتی جا رہی ہے, کوشش ہوتی ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا کریں. آپ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھا کریں. جی اللہ پاکستان کامی ناصر ہو, اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے, ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے, مظلوموں کو انصاف ملے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.